السلام علیکم پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ سب اپنے گھروں میں اچھی طرح سے ہوں گے، ٹھیک طرح سے ہوں گے۔ آج ہم نے جو لیسن پڑھنا ہے، اس لیسن کا نام ہے ڈاکٹر امبیڈکر۔ کیا ہے اس لیسن کا نام؟ ڈاکٹر امبیڈکر۔ پہلے میں بتاؤں گا گورنمنٹ UPS ان1، کلاس 5، سبجیکٹ ہے اردو، تاریخ 12 جولائی 2020۔ ٹاپک ہے ہمارا آج کا ڈاکٹر امبیڈکر، سبق نمبر 14 ہے۔ نمبر آف اسٹوڈینٹس 7، کلاس آف لائن۔ ہاں بچوں، آپ اپنی کتاب نکالو، 5th کا اردو نکالو، پیج نمبر 83، اسی پیج پر یہ سبق دیا ہوا ہے۔ اس سبق کا نام ہے ڈاکٹر امبیڈکر۔ ہاں بچوں، یہ ڈاکٹر امبیڈکر کون تھے؟ یہ ایک بہت بڑی شخصیت تھی۔ ڈاکٹر امبیڈکر کو لوگ بابا صاحب کے نام سے بھی پکارتے تھے۔ ان کا اصلی نام تھا ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر۔ لوگ انہیں بابا صاحب امبیڈکر کے نام سے بھی یاد کرتے تھے۔ یہ مہاڑ کے اہم اور عظیم ستیہ گرہ کے قائد اور بانی تھے۔ ڈاکٹر امبیڈکر 1899 عیسوی میں پیدا ہوئے۔ ڈاکٹر صاحب ہریجنوں کے ہمدرد تھے۔ انہوں نے ملک میں ہریجن سماج کو جگایا اور ان کے دل سے خوف و ہراس دور کر دیا۔ انہوں نے اپنی زندگی اپنی دبی کچلی اور پسماندہ ذات کے لوگوں کی ترقی کے لیے وقف کر دی۔ وہ ایک بڑے قانون دان بھی تھے۔ کون؟ بھیم راؤ امبیڈکر صاحب۔ انہوں نے ہندوستان کا آئین بنانے میں اہم رول ادا کیا۔ ان کی نظر میں سب لوگ برابر تھے۔ انہوں نے کہا تھا، ذات پات اور بھید بھاؤ بے معنی ہے۔ وہ چاہتے تھے کہ سب کے ساتھ یکساں سلوک کیا جائے۔ بابا صاحب چاہتے تھے کہ ہر شخص کو اس کا جائز حق ملے۔ ان کی پیدائش 1899 میں ہوئی اور 1956 میں وہ وفات پا گئے۔ ہاں بچوں، یہ تھا ان کا تعارف۔ اب ہم سبق پڑھیں گے آج کا۔ پہلے میں بتاؤں گا، پہلے کچھ یہ الفاظ ہیں، ان کا میں معنی بتاؤں گا۔ مخصوص، مقرر کیا گیا۔ ستیہ گرہ، پرامن احتجاج۔ رہنمائی، راستہ دکھانا۔ آئین، دستور۔ سلوک و برتاؤ۔ تالاب، وہ جگہ جہاں پانی ہو۔ ہاں بیٹو، دیکھو اس کتاب کی طرف، پیج نمبر
83 देखो यहाँ पे सबक दिया हुआ है। महाराष्ट्र के शहर महाड़ में एक तालाब है। ये चौदार तालाब के नाम से मशहूर है। जो शख्स इस तालाब के किनारे जाता है उससे एक मखसूस वाक़ा याद आता है। ये वाक़ा हिंदुस्तानी तारीख़ का एक अहम वाक़ा है। अगर इस तालाब की ज़ुबान होती तो वो 1927 ईस्वी का ये वाक़ा हमें ज़रूर सुनाता। आइए हम इस वाक़े के बारे में मालूम करें। एक रोज़ सुबह सवेरे हज़ारों लोग महाड़ के रास्ते से गुज़र रहे थे। लोगों की तादाद इतनी ज़्यादा थी कि उनकी कतार चोटियों की कतार मालूम होती थी। सबके कदम एक साथ उठते थे। इन सब लोगों में एक जोश और वलवला था। उनके चेहरों से एक ख़ास मकसद का एहसास होता था। सब लोग नारे लगा रहे थे, बाबा साहब अम्बेडकर की जय, बाबा साहब अम्बेडकर की जय, महाड़ का सत्याग्रह जिंदाबाद। इन नारों की आवाज़ से पूरा महाड़ गूंज उठा। ये लोग कौन थे? ये कौन सा किला फतह करने जा रहे थे? ये कहाँ जा रहे थे और क्यों जा रहे थे? चलो शुक्रिया बच्चों, आज हम इतना ही पढ़ेंगे। अब मैं इसका माने सुनाऊंगा। महाराष्ट्र के शहर महाड़ में एक तालाब है। तो महाराष्ट्र के शहर महाराष्ट्र शहर यथ महाड़ वन तालाब तालाबस वन चौदार तालाब। क्या वन? चौदार तालाब। जो शख्स इस तालाब के किनारे जाता है बड़ बड़ पकान तालाबस, उससे एक मखसूस वाक़ा याद आता है। तस वाक़ा याद। ये वाक़ा हिंदुस्तानी तारीख़ का एक अहम वाक़ा है। सो वाक़ा जिस हिंदुस्तानी तारीख़ अहम वाक़ा छु। अगर इस तालाब की ज़ुबान होती, अगर अत तालाबस ज़बान आसी तो वो 1927 ईस्वी का ये वाक़ा हमें ज़रूर सुनाता। अगर इस तालाबस आसी ज़ुबान तो या 1957 मज़ गो तेल सो वाक़ा बोजनाई ज़रूर ये। आइए हम इस वाक़े के बारे में मालूम करें। करो वो ये वाक़ा क्या हो। एक रोज़ सुबह सवेरे हज़ारों लोग महाड़ के रास्ते से गुजर रहे थे। एक दो सुबह सास बद लूक महाड़ वत पकान। लोगों की तादाद इतनी ज़्यादा थी, तीत्या लूक कि उनकी कतार चोटियों की कतार मालूम होती थी। तिथ पे जमात इस पे पकान कि जन रे रे वन पकान रे खिला पकान एक लाइन मज पकान कतार गई लान। सब के कदम एक साथ उठते थे। एक साथ अक कदम तुलान। उन सब लोगों में एक जोश और वलवला था। अमन जोश तो वलवल। उनके चेहरों से एक ख़ास मकसद का एहसास होता था। अहंदन बथिन पे एक ख़ास मकसद एहसास। सब लोग नारे लगा रहे थे। सारी नार दिवान, बाबा साहब अम्बेडकर की जय, बाबा साहब अम्बेडकर की जय, महाड़ का सत्याग्रह जिंदाबाद। ये नारे दिवान। इन नारों की आवाज़ से पूरा महाड़ गूंज उठा। इस नार हसा दिवान कि जन ये महाड़ अत लर्ज गसान नार। ये लोग कौन थे? सारी वन कम ये कौन सा किला फतह करने जा रहे थे? यमन कुस किल फतह कर? ये कहाँ जा रहे थे? यम कोत गसन और क्यों जा रहे थे? तो क्या गसन गसन तो अजुक सबक इंशाल्लाह। उम्मीद है कि तुम असल पे आम समझ। आय बिकिस लेक्चरस मज पढ़ो अम ब्रोट। शुक्रिया।